बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूं उमर दराज गोंदल। सबसे पहले इमरान खान की खबर देंगे और दूसरे नंबर के ऊपर आपको काले कोटों वालों की खबर देंगे और तीसरे नंबर के ऊपर चल के जो लाहौर के अंदर खोदा पहाड़ निकला चूहा की आपको खबर देंगे कि आखिर ये हुआ क्या है। मैं आपको सबसे पहले बताना ये चाहता हूं कि अब ये जो सारा तमाशा है, ये जो लड़ाई है, ये नेक टू नेक है। अब ये फाइनल फेज के अंदर है कि अब सिर्फ ये है कि हु ब्लिंक्स फर्स्ट, यानी आंख पहले झपकता कौन है। जो आंख झपकेगा इसका मतलब ये होगा कि उसने बाकायदा तौर पे अपनी शिकस्त तस्लीम कर ली है। मैं आपको आगाज लाहौर से कर लेता हूं, फिर इमरान खान वाली खबर और काले कोटों वाली खबर दूंगा। अगर आज ये कहा जाए कि हुक्मरान इत्तेहाद ने लाहौर शहर के अंदर शिकस्त तस्लीम कर ली है और अब वो मैदान छोड़ के भाग गए हैं, तो इसका मतलब इसके अलावा और कुछ नहीं है। कोशिश की गई, कोशिश क्या थी? दबाव डालने की कोशिश क्या थी? अदालत को तकसीम करने की कोशिश क्या थी? चीफ जस्टिस से इस्तीफा लेने की। और जिस तरह इमरान खान को कहा जाता था कि देखें जी, हम तो इमरान खान हमारी हुकूमत रावलपिंडी गिराने आए थे और हमारी हुकूमत गिराने की बजाय इमरान खान अपनी असेंबलियां तोड़ के चले गए हैं। बिल्कुल वैसे ही जिन्होंने चीफ जस्टिस से इस्तीफा लेना था, जिन्होंने अदालत को तकसीम करना था, जिन्हें फुल कोर्ट चाहिए थी, जिन्होंने इलेक्शन रोकना था, वो खुद जूतों समेत फरार हो गए हैं। कैसे? मैं आपको खबर इससे पहले दे चुका हूं कि आज लाहौर के अंदर एक इजलास था पीडीएम की लीडरशिप का, और उस पीडीएम इजलास की लीडरशिप के हवाले से नवाज शरीफ को वीडियो लिंक के ऊपर शरीक किया गया। और वीडियो लिंक के ऊपर शरीक करने के हवाले से नवाज शरीफ ने वहां पे ये मशवरा दिया और इनका फैसला ये था कि जनाब, हमें करना ये चाहिए कि चूंकि हम मुकाबला नहीं कर पा रहे, चूंकि हम लड़ाई हार रहे हैं, चूंकि हमारे पास कोई ऑप्शन बचा नहीं है, तो अब क्या करते हैं हम? अब वो जिस तरह रोंदू बच्चे होते हैं ना, वो विकेट उठा के भाग जाते हैं, तो हम क्या करते हैं? अब ये कहते हैं कि जनाब हम अदालत का ही बाइकआउट कर देते हैं। तो इस हवाले से उन्होंने कहा कि अटॉर्नी जनरल ने सुप्रीम कोर्ट के अंदर क्या कहना है, शहबाज शरीफ को खास हिदायत मैंने दे दी हैं। जिसके बाद पीडीएम की जो तमाम लीडरशिप है, उन्होंने इस सिलसिले में अदालत के ऊपर प्रेशर बरकरार रखने का फैसला किया। भाई, अदालत के ऊपर प्रेशर नहीं है, प्रेशर आपके ऊपर है कि आप उस तरह से किस तरह से चलते हैं। और उसके साथ मुज़ाकरात पे भी आमादा है। आप मुज़ाकरात के ऊपर आमादा किस तरीके से हैं जब आप उस पूरे सिस्टम को करना चाहते हैं? तो इस सारे सिलसिले के हवाले से मैं आपको बताना ये चाहता हूं, इन्होंने ये फैसला किया है कि जनाब ये अब इस सिलसिले में क्या करेंगे कि जो 3 रुकनी बेंच है जिसने मंडे के रोज केस की समाअत करनी है, उसका बाइकआउट करेंगे। और बाइकआउट करने के इस फैसले के हवाले से बताया गया है कि जी, इस 3 रुकनी बेंच से हमें इंसाफ की कोई तवक्को नहीं है। फुल कोर्ट का मुतालिबा तस्लीम न करना इंसाफ के तकाजों के मनाफी है, और इसलिए अब उन्होंने ये फैसला किया है कि हम अब बाकायदा तौर पे बाइकआउट करेंगे और इस 3 रुकनी बेंच का हिस्सा नहीं बनेंगे। सवाल ये पैदा होता है कि क्या चीफ जस्टिस ने हुकूमत के कहने के ऊपर बेंच बनाना है? पहली बात। दूसरी बात, क्या इमरान खान की हुकूमत गिराए जाने के हवाले से जो असकुद नोटिस लिया गया था जिसमें इमरान खान की हुकूमत गिरी थी, क्या उस वक्त इन्होंने इस हवाले से ये कहा था कि फुल कोर्ट बननी चाहिए? और इमरान खान ने भी यही बात की। उन्होंने कहा कि मेरी हुकूमत भी असकुद नोटिस के हवाले से गिरी और इनकी हुकूमत असकुद नोटिस पे बनी है, लेकिन अब असकुद नोटिस के ऊपर ये रोना शुरू हो गए हैं। लेकिन मैं आपको एक बात बता दूं, खेल चलने वाला नहीं है। ये जो रोना रो रहे हैं, मैं आपको इस सिलसिले में इमरान खान ने चूंकि रात को ही अपनी कोर कमेटी का इजलास बुला लिया था और कोर कमेटी इजलास में उन्होंने बता दिया था ये करने क्या वाले हैं, ये चीफ जस्टिस को डराना और धमकाना चाहते हैं। इमरान खान ने आज सहाफियों से जमान पार्क के अंदर मुलाकात की और इमरान खान बैठ नहीं रहे, वो रोजाना की बुनियाद पर मुलाकातें भी कर रहे हैं, इजलास भी कर रहे हैं। उन्होंने बहुत वाज़े अंदाज में ये बता दिया है कि अगर आइंदा 90 रोज के अंदर इलेक्शन ना हुए तो हम सड़कों के ऊपर होंगे और हमारे पास इसके अलावा कोई और ऑप्शन नहीं है कि हम अब सिर्फ और सिर्फ कौम के पास जाएंगे। और कौम के पास जाने का मतलब यह है, उन्होंने कहा है कि हम बहुत जल्द मुल्क में बड़े एहतजाज की कॉल देने वाले हैं। और उस एहतजाज की कॉल का मतलब क्या है? उस एहतजाज की कॉल का मतलब यह है कि पीडीएम इलेक्शन से भाग रही है, अदालत को तकसीम कर रही है। तीसरा मतलब यह है कि अदलिया डट के फैसला करे। कौम आपके साथ है, जब कौम आपके साथ है तो आप इनसे डर और घबरा क्यों रहे हैं? और इमरान खान इस बारे में एक और भी उन्होंने बातें की है। उन्होंने कहा कि
اگر آپ نے 90 روز میں الیکشن نہ کرائے تو اس کا مطلب یہ ہوگا کہ ملک میں آئین نام کی کوئی چیز نہیں ہے. تو جلد ہی وہ ایک جس کو آپ عدلیہ بچاؤ یا آئین بحالی تحریک ہے وہ پاکستان تحریک انصاف شروع کرنے والی ہے. میں آپ کو ایک اور بھی بات بتانا چاہتا ہوں. فی الحال عمران خان نے کیٹیگوریکلی کہا ہے کہ ان کے اور اسٹیبلشمنٹ کے درمیان کوئی رابطہ نہیں ہے, اور انہوں نے کہا کہ اس وقت صدر مملکت بھی کسی قسم کا رابطے کا کوئی کردار ادا نہیں کر رہے. میں آپ کو 2 خبریں اور دینا چاہتا ہوں, اور 2 خبریں کیا ہیں. رات کو کمیٹی بنائی گئی تھی شاہ محمود قریشی اور اسد عمر صاحب کی اور پرویز خٹک, ان سب کو یہ کہا گیا کہ آپ دیگر سیاسی جماعتوں سے رابطے کریں گے. 2 رابطے ہوئے ہیں. ان 2 رابطوں کے متعلق آپ کو خبر دینا چاہتا ہوں کہ پرویز الہی نے بطور صدر حکومت کی اتحادی جماعت ایم کیو ایم سے رابطہ کر لیا ہے, اور آپ جانتے ہیں کہ ایم کیو ایم جو ہے وہ کہہ چکی ہے کہ وہ مردم شماری کو تسلیم نہیں کریں گے. یہ وہی ایم کیو ایم ہے جو کہتی تھی کہ عمران خان کے دور میں ہمارے سب سے زیادہ مطالبات تسلیم ہوئے, اور مزید رابطے جاری رکھنے کے حوالے سے بھی آپ کو خبر دے دیتا ہوں. اب سے تھوڑی دیر پہلے پاکستان تحریک انصاف کے رہنما اسد عمر صاحب نے سراج الحق صاحب سے ان کے جو مرکز ہے منصورہ وہاں پہ انہوں نے ملاقات کی ہے. ظاہری بات ہے وہ بھی عدلیہ بچاؤ تحریک ہے, اور میں چونکہ خود ملاقات سراج الحق صاحب سے میری ہوئی تھی, اس میں وہ کہہ رہے تھے کہ الیکشن 90 روز میں ہونا چاہیے. جو الیکشن کمیشن کا فیصلہ ہے وہ غلط ہے. ہم وہ ایک بات کہتے تھے کہ پورے ملک میں الیکشن ایک ساتھ ہونا چاہیے. جب ان سے پوچھا کہ پورے ملک میں الیکشن کیسے ہونا چاہیے, ان کا پی ڈی ایم نیشنل اسمبلی, سندھ اسمبلی اور بلوچستان اسمبلی کو ڈیزالو کرے اور پورے ملک میں ایک ساتھ الیکشن کروا لیا جائے. تو اس حوالے سے اب حکومت نے بائیکاٹ کر دیا ہے. لیکن ایک بڑی انٹرسٹنگ اس وقت بات ہے, اور وہ انٹرسٹنگ بات کیا ہے؟ وہ انٹرسٹنگ بات کالے کوٹ والوں کی ہے. چونکہ آپ جانتے ہیں چند روز پہلے انہوں نے آل پاکستان لائرز کنونشن کروایا. بہت بڑا کنونشن تھا, تاریخ میں پہلی بار سپریم کورٹ, لاہور ہائی کورٹ اور لاہور بار, یہ تینوں بار ایسوسی ایشن ایک پیج کے اوپر ہیں, اور وہ کہہ رہی ہیں کہ ہم عدلیہ کے ساتھ ہیں. اب اس سے تھوڑی دیر پہلے جو صدر لاہور ہائی کورٹ بار ایسوسی ایشن ہے, انہوں نے یہ کہا ہے کہ اگر یہ جو کہہ رہے ہیں کہ ہم سپریم کورٹ کے فیصلے کو تسلیم نہیں کریں گے, اگر سپریم کورٹ کے فیصلے کو تسلیم نہ کیا گیا تو وکلاء آئین کی حکمرانی کی تحریک چلائیں گے. وکلاء آئین اور عدلیہ کے تحفظ کے لیے ہر حد تک جائیں گے, اور عدلیہ کے خلاف توہین آمیز مہم پر وزراء کے خلاف بھی مہم ہوگی. اور میں آپ کو بات بتاؤں, جب وکلاء کا ڈنڈا پیر چلتا ہے تو پھر جنرل مشرف جیسا شخص بھی پاکستان کے اقتدار چھوڑ کے اسی میں عافیت سمجھتا ہے. یہ پی ڈی ایم کس کھیت کی مولی ہے, انہوں نے بڑے بڑے آمروں کو بھگا دیا ہے. اگر وہ ڈنڈا پیر لے کے آ گئے ہیں تو پھر آپ سمجھ لیجئے کہ اب کھیل آپ کے ہاتھ سے نکل گیا. ہاں یہ بات ٹھیک ہے, آپ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے خلاف ریفرنس واپس لینا چاہتے ہیں, بالکل لیں, اس میں کیا قباحت ہے. آج سپریم کورٹ میں حکومت کی جانب سے باقاعدہ درخواست دائر کی گئی ہے جس میں دیگر متفرق درخواستیں واپس لینے کی استدعا بھی کی گئی ہے. بہت اچھی بات ہے, یہ واپس ہونی چاہیے. لیکن میں جو آپ کو ڈیولپمنٹ بتانا چاہتا ہوں کہ عمران خان فی الحال تیار ہے. آج رات 9 بجے عمران خان نے قوم سے خطاب کرنا ہے, اور اس خطاب کے اندر وہ ظاہر ہے کہ ایک نئی ڈائریکشن دیں گے. اور عمران خان فی الحال بالکل سلو نہیں ہو رہے. انہوں نے آج ایک بار پھر جنرل باجوہ کے حوالے سے گفتگو کی اور کہا کہ جنرل باجوہ فوج سے, بھارت سے دوستی چاہتا تھا اور مجھ پہ دباؤ ڈالا گیا. باجوہ ایک روز کچھ کہتا تھا, دوسرے روز اس بات سے مکر جاتا تھا. انہوں نے ایک بار پھر کہا ہے کہ جنرل باجوہ کے خلاف فوج کے اندر احتساب ہونا چاہیے. یہ بہت بڑی بات ہے. پاکستان کے اندر کبھی اس قسم کی باتیں کم ہم نے سنی ہیں, اور اس طرح سے تسلسل کے ساتھ, کیونکہ پاکستان میں یہ باتیں ہوتی ضرور رہی ہیں لیکن وہ ہوتی نہیں ڈیل کرنے کے لیے, اقتدار لینے کے لیے. عمران خان کم از کم یہ تو ٹھیک ہے, عمران خان کہہ رہے اقتدار میرا مسئلہ نہیں ہے. اب بات اس سے بہت آگے چلی گئی ہے. عمران خان نے اب سے تھوڑی دیر پہلے پیمرا کے خلاف بھی توہین عدالت کی درخواست دائر کر دی ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ ان کے اوپر پابندی نہیں ہے. اس کے باوجود ان کی جو تقاریر ہیں وہ نہیں دکھائی جا رہی. کیوں نہیں دکھائی جا رہی, کون روک رہا ہے, یہ سوال جو ہے اس کا جواب آنا چاہیے. ظاہر ہے جب عدالت نے پابندی ہٹا دی گئی ہے تو کون ہے, کیونکہ چیئرمین پیمرا نے ایک صحافی کو ایک سوال کا جواب دیتے ہوئے کہا تھا میرے آفس سے تو ایسا کوئی نوٹیفیکیشن نہیں ہوا. اگر انہوں نے نوٹیفیکیشن نہیں جاری کیا تو پھر کون ہے جو ایسے نوٹیفیکیشن جاری کرتا ہے. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.